अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, घर गृहस्थी विद नूर के साथ हाजिर हूँ। आज मैं बना रही हूँ गोला कबाब। जी हाँ, जैसे कि आप जानते हैं कि ईद नज़दीक है, तो ये तो आपकी दावतों की शान बढ़ा देगा। तो जल्दी से इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो आप नोट कर लें। मैंने जो है वो आधा किलो कीमा लिया है गाय का। आप चाहे बकरे का और चिकन का भी यूज़ कर सकते हैं। 1 टेबल स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून जो है वो हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर, हाफ़ टी स्पून रेड चिली फ्लेक्स, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च, 2 टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून चाट मसाला और 1 टीस्पून जो है वो कचरी पाउडर है। आप चाहे पपीता यूज़ कर लें। और 2 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पाउडर। साथ में मैंने हरी मिर्च का पेस्ट बनाया है 1 टीस्पून, 1 टेबल स्पून लेमन जूस और 2 टेबल स्पून भुने चने का पाउडर, साथ में तली हुई प्याज। और ये गार्निश के लिए मैंने जो है वो अनियन और कैप्सिकम के रिंग्स बनाए हैं। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें। कीमा आपका जो है वो अच्छे से पीसा होना चाहिए। मेरा तो चॉपर थोड़ा सा ख़राब था तो इतना भी बारीक नहीं हुआ, लेकिन आपने बहुत बारीक करना है। जितना बारीक होगा उतने ही अच्छे बनेंगे। 1 टेबल स्पून नमक डाल रही हूँ मैं, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर, हाफ़ टी स्पून रेड चिली फ्लेक्स, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च, 2 टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून चाट मसाला और 1 टीस्पून जो है वो कचरी पाउडर है। ये इसको जो है वो टेंडराइज़ करने में बहुत मदद देगा। आपके कबाब बहुत अच्छे सॉफ्ट और गले हुए जो है वो बनेंगे। इसके साथ मैं 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट जो है वो शामिल कर रही हूँ। साथ मैंने हरी मिर्चों को जो है पेस्ट बना लिया था, 1 टीस्पून के करीब है, वो भी शामिल कर रही हूँ। इसके साथ 1 टेबल स्पून लेमन जूस है, वो मैं इसमें शामिल कर रही हूँ। चनों को जो है वो अच्छे से पीस के मैंने पाउडर बना लिया था, 2 टेबल स्पून मैं इसमें शामिल कर रही हूँ। आप चाहे तो बेसन यूज़ कर सकते हैं, लेकिन चनों का वो टेस्ट एक अपना होता है उसके पाउडर बनाने का। इसके साथ में तली हुई जो प्याज है, 2 प्याज लेके मैंने ब्राउन करके उनको अच्छे से क्रश कर लिया था। अब इन सब को मिक्स करते हैं। बिस्मिल्लाह। अच्छे से इनको मिक्स कर लें। और अगर अभी तक आपने जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाएं और जल्दी से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर भी कर दें। जी, सारा कुछ मिक्स हो गया हमारा। अब जो है हम इसको स्मोकी फ्लेवर देने के लिए मैंने कोयला जो है वो चूल्हे पे जलने के लिए रख दिया है। लेकिन अक्सर पूछते हैं कि हम लोग जो है उसकी कटोरी सी कैसे बनाएं फॉइल पेपर की। तो आपने सिंपली इस तरह कोई भी बोतल ले लेनी है, उसके नीचे इस तरह इसको फ़ोल्ड कर लेना है। ये देखिए, ऐसे दबा दबा के इसको ऐसे हल्का सा नीचे से फ़ोल्ड करें और ये इस तरह, ये देखिए बन गई कटोरी। अब इसके अंदर से एक होल सा बना के मैं इसमें हम लोग जो है ये फॉइल पेपर वाली कटोरी इसमें रख देंगे। और जो बेचारा कोयला हमने काफ़ी देर से चूल्हे पे दहकने के लिए रखा हुआ था, बेचारा तड़प तड़प के रेड हो गया है, तो इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा इसके ऊपर जो है हम ऑयल डालेंगे।
اور اب جو ہے اس جن کو قابو کر لینا ہے، آئی مین اوپر پلیٹ رکھ دینی ہے۔ یہ بہت پیاری خوشبو آ رہی ہے۔ اب اس کوئلے کو ہم نکال دیتے ہیں۔ اب تھوڑا سا جو ہے وہ آئل لے کے اپنے ہاتھوں کو لگا لیں اور ایسے قیمے کو اچھے سے ایک جو ہے میں اوون کی سلاخ ہے اس سے جو ہے وہ اس کو شیپ دے لوں گی، اس طرح گول کرتے جائیں اور یہ دیکھیں کتنا اچھا سا گولا کباب بن گیا ہے۔ اور اگر آپ کے پاس یہ سلاخ نہیں ہے تو بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہر گھر میں لیڈ پینسل ہوتی ہے، تو آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے، ایک لیڈ پینسل لے لینی ہے، اگر نہیں ہے تو کسی بچے سے چھین لیں مطلب تقریباً سبھی گھروں میں ہوتی ہے، تو اس سے جو ہے وہ آپ ایسے گولا کباب بنا لیں، اس طرح ایسے اس کو اچھے سے جو ہے وہ ایسے ہم نے گھما کے، تاکہ یہ جو ہے اچھے سے سافٹ سے اور سموتھ سے بن جائیں۔ یہ دیکھیں بیچ میں سے سوراخ بن گیا، کتنا پیارا ہمارا گولا کباب بن گیا۔ چلے میں باقی کے بھی جو ہے وہ سب بنا لوں، تو اس کے بعد جو ہے پھر میں آپ کو فرائی کر کے دکھاتی ہوں۔ فرائی پین میں ہم نے ہلکا سا آئل ڈالنا ہے، تقریباً 1 ٹیبل سپون ہوگا مشکل سے، اور اس کو ایسے گرم کر کے تو گارنش کے لیے جو میں نے کیپسیکم اور انینز کے رنگز بنائے تھے وہ اب میں اس میں جو ہے وہ شامل کر دوں گی۔ ایسے ہلکا سا ان کو بس فرائی کرنا ہے ہم نے، تھوڑا سا جب سوتے ہو جائیں گے بس ان کو ہم نے الٹ پلٹ کر لینا ہے، دیکھیں بس تھوڑا سا فرائی ہو جائے۔ یہ میں نے اٹھایا اور یہ پٹخ دیا ایویں شوخی۔ چلے اب میں ان کو اتار لیتی ہوں۔ اب 1 ٹیبل سپون ہی ہم نے جو ہے اور آئل شامل کرنا ہے، زیادہ نہیں ڈالنا۔ دیکھیں کتنے کم آئل میں یہ کباب تیار ہو رہے ہیں، بسم اللہ۔ اور بہت زیادہ بھی نہیں ڈالنے، اتنے ہی ڈالیں جتنی سپیس ہو، کیونکہ ان کو ظاہر ہے الٹ پلٹ کرتے ہوئے پھر یہ ٹوٹ بھی سکتے ہیں۔ ان کی سائڈ چینج کر کے جو ہے وہ ہم لوگ پکا لیتے ہیں۔ اور یہ کوئی جو ہے نا وہ شادیوں میں پھپھا قسم کے لوگ آتے ہیں نا، جو ایک سائیڈ میں ہی منہ پھلا کے بیٹھے ہوتے ہیں، اور یہ بالکل نہیں مان رہا پلٹنے کو، یہ لیں پلٹ دیا۔ کباب ہمارے جو ہیں وہ اچھے سے ہو گئے ہیں فرائی، تقریباً ساری سائڈ سے جو ہے وہ میں نے، اور آنچ بہت ہلکی رکھی ہے، بہت زیادہ، تبھی یہ اندر سے گلیں گے۔ چلیں اب میں ان کو جو ہے وہ نکال لیتی ہوں، بسم اللہ۔ جی مزیدار شاندار سے گولا کباب ہمارے ریڈی ہو گئے ہیں، اور یہ بہت مزے اور بہت سافٹ، اتنے کہ آپ بازار کے بھول جائیں گے۔ تو اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا، لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ چلتی ہوں، ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔